हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फ़तमान नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं आज की सारी मोहब्बत के लिए, आज की सारे इज़्ज़त और जलाल और बुज़ुर्गी के लिए। खुदा ने मुझे और आपको बेहद प्यार किया और हमें ये दिन दिखाया और हिफाजत की और सलामती बख्शी। खुदा अपने लोगों को संभालता है, हिफाजत करता है। तो आइए मेरे अज़ीज़ों, आज के खूबसूरत दिन के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। आज की सारी रहनुमाई के लिए खुदा से बरकत चाहते हैं, ताकि खुदा का जलाल मेरी और आज की ज़िंदगी से ज़ाहिर हो, ताकि वही हमें संभालता, हिफाजत करता और अपने लोगों के साथ साथ मौजूद रहता है। तो खुदावंद वादों के मुताबिक सच्चा और जिंदा और अब्दी और जलाली पिता है, ताकि वो अपने लोगों को बेहद प्यार करता है। तो आइए मेरे अज़ीज़ों, आज की कलाम खुदा से हम सीखेंगे। और मेरे अज़ीज़ों, मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को ज़रूर दूसरों के साथ शेयर करना और कलाम मुक़द्दस आपके पास बार वक़्त पहुँचता रहे। शेयर करना, बेल के बटन को दबाना और सब्सक्राइब करना। तो आइए मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस से हम देखेंगे यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 14 बाब, उसकी 7वीं आयत से हम देखते हैं। अगर तुम मुझे जानते हो तो मेरे बाप को भी जानते हो। अब से जानते हो और देखते हो। फिलिप्पस ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, बाप को हमें दिखा, क्या वही है? यीशु ने उससे कहा, ऐ फिलिप्पस, मैं इतनी मुद्दत से तुम्हारे साथ हूँ, क्या तुम मुझे नहीं जानते? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। तू क्यों कर कहता है कि बाप को हमें दिखा? क्या तू यकीन नहीं करता कि मैं बाप में हूँ और बाप मुझ में है? ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी तरफ से नहीं कहता, लेकिन बाप मुझ में रहकर अपना काम करता है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद के बच्चे को मेरे अज़ीज़ों, खुदा के कलाम में एक बात को मैं देखता हूँ और एक बात को मैं शेयर करूँगा। जिस बात को फिलिप्पस कह रहा है, बाप को हमें दिखा, और यीशु मसीह कह रहा है, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। बाप और बेटा दोनों एक है। क्या एक थे और उसने अपने आप को हर एक इंसान का दिया और वो बेटा बनकर इंसान का रूप लेकर इस जमीन पर आया। और यीशु मसीह क्या कह रहा है? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। बाप और बेटा दोनों एक हैं। मत सोच लीजिए कि ये अलग अलग हैं, क्योंकि बाप बेटा दोनों एक हैं।
اور خدا کا روح جو ہے وہ مقدسہ مریم کے پیٹ میں پڑا تھا اور اس نے جنم لیا اور بغیر باپ کے پیدا ہوا اور اس نے جنم لے کر اس زمین پر آیا اور اس نے کام کیا، اپنے معجزات کردار، اپنا انتظام دکھایا۔ لوگوں نے پھر بھی، قوموں نے پھر بھی، قبیلوں نے پھر بھی یقین نہیں کیا۔ آج بھی ہیں جو ایسے لوگ ہیں جو ایمان نہیں لاتے۔ فلپس یسوع کے ساتھ ساتھ رہا، جس نے اپنی زندگی کے اندر یقین نہ کیا، اور یسوع مسیح کہہ رہا ہے، کیا تم یقین نہیں مجھ پر رکھتا؟ آج ہمیں یقین کرنے کی ضرورت ہے۔ باپ اور بیٹا دونوں ایک ہیں۔ مت سوچ لیجئے کہ ہم سے وہ باپ بیٹا دو الگ ہیں، نہیں میرے عزیزو۔ جب مقدسہ مریم کو فرشتہ نے آ کر پیغام دیا اور خدا نے بھیجا تھا فرشتہ کو، جا کر مریم کو پیغام دے، اور مریم کو پیغام دینے کے لیے فرشتہ آیا، اور فرشتہ نے دیکھا کہ مریم گھر پہ اکیلی ہے، تو مریم کو کہا، سلام تجھ پر، سلام تجھ پر۔ تو مریم گھبرائی، پریشان ہوئی کہ میں تو کسی کو جانتی نہیں، یہ سلام مجھے کیسا دیا گیا؟ اور مریم نے جواب دیا کہ تو نے مجھے کیسا سلام دیا؟ تو فرشتہ نے کہا، تیرے گھر بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ آج ہم غور کریں کہ وہ روح القدس کی وسیلت سے پیدا ہوا، وہ روح القدس جو پانیوں پر جنبش کرتی تھی، وہ روح القدس جس نے گھاس، جس نے درخت، جس نے ہر چیز کو بنایا، وہ روح القدس مقدسہ مریم کے پیٹ میں پڑی، اور اس کی کے وسیلت سے خداوند یسوع مسیح خالق ہوا، پیدا ہوا۔ اور میرے عزیزو، آج ہم اپنی زندگی کے اندر غور کر لیجئے۔ بہت ساری قومیں، قبیلے کہہ رہے ہیں کہ یسوع کو خدا کا بیٹا کہا جاتا ہے۔ میرے عزیزو، وہ خود خدا ہے، وہ خود خدا ہے، کیونکہ وہ روح القدس ہے جو روح سے بھرا ہوا ہے۔ کیونکہ جسم کے اندر جو خون سے ہے، گوشت سے ہے، وہ جسم کی خواہش سے ہے، اور جو خون اور ہڈی گوشت نہیں، وہ روح القدس کی وسیلت سے خلق کیا گیا ہے۔ آج بھی ہم اپنی زندگی پر غور کریں، اپنی زندگی کو خدا کے تابع کریں، اپنی زندگی کو بدلیں، اپنی ارادہ کو، خیالوں کو بدلیں، اور یسوع مسیح کو اپنی زندگی کے اندر دعوت دیں، تاکہ وہ باپ بھی ہے، بیٹا بھی ہے۔ آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں، کیونکہ وہ روح القدس کے وسیلہ سے پیدا ہوا تھا، وہ خود خدا تھا۔ اس نے صرف انسان کا روپ لیا، انسان کا چہرہ لیا، اور انسان کا چہرہ بھی وہ خود تھا، کیونکہ خدا نے اپنی شکل و شبیہ پر انسان کو بنایا تھا،
اور خدا نے اپنی شکل و شبیہ پر انسان کو بنا کر اس کے اندر دم پھونک کر اس زمین پر بھیجا، اور وہ آدم گناہ میں گر گیا، اس کے وسیلہ سے زمین پر لعنت آ گئی، زمین لعنتی ہوئی، ہر چیز لعنتی ہوئی، اور وہ آدم سے دور ہو گیا، اور آدم کے لیے انبیاء، نبیوں اور رسولوں کو بھیجا تاکہ بنی نوع انسان، آدم ذات، گھرانے، قومیں، قبیلے واپس آ جائیں، لیکن گناہ میں بڑھتے گئے۔ آج پھر خدا نے اپنے آپ کو تبدیل کیا، انسان کا روپ لیا، اور مریم کے وسیلہ اس زمین پر آیا، اور اس نے دکھ اٹھائے، مصلوب ہوا، تعلیم دیتا رہا، لیکن پھر بھی اس پر بھی لوگوں نے، قوم و قبیلوں نے ظلم کرنے سے باز نہیں آئے، دریغ نہیں کیا، اور پھر بھی جب صلیب پہ تھا تو اس وقت کہا، اے باپ یہ نہیں جانتے، ان کو معاف کر دے۔ آج وہ ہمیں پھر معاف کرنے کے لیے تیار بیدار ہے، وہ چاہتا ہے بنی نوع انسان واپس لوٹا، میں تجھے معاف کروں گا۔ میرے عزیزو، مجھے یاد آتا ہے اس ڈاکو نے صلیب کے اوپر اپنے گناہ کا اقرار کیا تو خداوند یسوع مسیح نے اسے معاف کیا، اور اس نے اپنے گناہ کا اقرار کیا تو کہا، اے خداوند جب تو اپنی بارگاہ میں جائے تو مجھے کیا کرنا؟ یاد کرنا۔ تو یسوع نے کیا جواب دیا؟ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ میرے عزیزو، یسوع مسیح جب اس پر ایمان لاتے ہیں تو وہ اسی وقت معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میرے عزیزو، ہم بھی اپنی زندگی پر غور کریں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو آج بھی اسے ٹھٹھوں میں، مذاق میں، برے منصوبوں میں اڑاتے ہیں، لیکن وہ اپنی زندگی کے اندر غور فکر نہیں کرتے۔ آج ہمیں غور فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کریں تاکہ خدا کا جلال ہماری زندگیوں پر ظاہر ہو، تاکہ ہم یسوع مسیح کے نام کو جلال دیں، تاکہ اس کا جلال ہماری زندگیوں پر ظاہر ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئیں میرے عزیزو، آج کی ساری محبت کے لیے دعا مانگیں، کلام خدا کے لیے دعا مانگیں، آج کے خوبصورت دن کے لیے دعا مانگیں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، بڑی برکت دے، دعا کو سن قبول کر، آج کا تیرے ہاتھ سے چوکنا بس خود کی مانند ٹھہرے۔ ابراہیم نے کہا کہ یہ خود کی خدا، ہم تیرے شکر گزار ہیں، تو مجھے پیار کرتا ہے، میری کلیسیا کو، میری قوم کو پیار کرتا ہے۔ اپنی پناہ اپنی لپیٹ میں رکھنا، تمام خطرے اور خوف سے بچانا، ابلیس کے منصوبوں کو بند کرنا، ابلیس کی چلاکیوں کو کچلنا۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، بڑی برکت دے، دعا کو سن قبول کر۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر گزار ہے۔ خداوند تو وعدوں کے مطابق سچا، زندہ، ابدی اور جلالی بات ہے۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے، نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ، تیرا نام میں قدرت ہے۔ بڑی برکت دے، شریروں کے منہ بند کر، گندیاں تصویروں دے منہ بند کر، شیطان دی چلاکیاں بند کر، ابلیس دے منصوبے تپاکرو دے اگ نازل کر۔ واپس مانی آج کے کلام کے وسیلہ جو سننے والے لوگ ہیں، میرے گھرانہ ہے، میری کلیسیا ہے، میری قوم ہے،
उन्हें बरकत देना, खुदावंद को अपने जलाल के लिए सरफराज करना, बरकत से लाभेज करना, रूह कुदस से मामूर करना, यीशु करीम उनको जलाल दें। तो ही जलाल का बारा हुआ है, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तुझे मुबारक कहता, तुझे धन्यवाद कहता, तुझे सजदा करता हूँ। कौमों कबीलों के खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ, बनी इसराइल के और बनी बाप इब्राहिम के नस्ल के खुदा, यूब के खुदा, यकूब के खुदा, इसहाक के खुदा में तेरा शुक्रगुजार हूँ। बड़ी बरकत दे, दुआ को सुना कर तेरे हसूर जितना बखुद के माने ठहरे। इब्राहिम इसहाक के यकूब के खुदा तो अपने लोगों को प्यार करता है। आज के कलाम के वसीलाए की ज़िंदगी को बरकत देना, मुझे और मेरे घराने को बरकत देना, मुझे कलाम मुक़द्दस सीखने के लिए बरकत देना, अक्ल दनाई देना, फ़ाहिम देना, ताकि सीख कर दूसरे लोगों तक बयान कर सकूं, ताकि तेरा कलाम कौमों कबीलों के पास जाए और तेरे कलाम के वसीला ज़िंदगियाँ बदल जाएँ, अबलीस के मंसूबे टूट जाएँ, अबलीस के करते शर्मिंदा हो जाएँ। आज का तेरे हसूर जितने बखुद की माने ठहरे। जिसने बाप को देखा उसने बेटे को देखा, बाप और बेटा दोनों एक हैं। खुदावंद तो अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे, तो बस से मामूल का राज कर तेरे हसूर जितना बखुद की माने ठहरे। वापस मानी मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। मेरे घर घराने के साथ हो, बीवी बच्चों के साथ हो, कौमों कबीलों के साथ हो, मेरे आस पास पड़ोसियों के साथ हो, गली मोहल्ला आबादी के साथ हो। नशे की लानत के लिए वापस मानी मैं तेरा खादिम होते हुए ज़िंदगी से चाहता हूँ कि वो नशे की लानत निकल जाए और ज़िंदगियाँ तेरे हसूर आएँ और तेरे नाम को जाहिर करें। वापस मानी तो मेरे काम की रहनुमाई करना, मेरी कलीसिया की रहनुमाई करना। जितने खादम मेरे साथ मुत्तफिक हैं उन सब खादमों के साथ रहना, बरकत देना, कुव्वत से मामूर करना। यीशु तुझ में बढ़ें, तेरा बदन बने और तेरे नाम को जाहिर करें, तेरे नाम की अगुवाई दें, तेरे नाम का प्रचार करें। यीशु तेरा शुक्र करते हैं, बड़ी बरकत दे। हालेलुया। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। तो ही तारीफ के लायक है, तो ही ज़िंदगी का चश्मा है, तो ही निजात का बानी, तो ही लश्करों का खुदा है। आसमान तेरा तख्त है, ज़मीन तेरे पंख की चुमकी है, कैद करने में धीमा, शिकत में गनी है। आज के कलाम के वसीला बहुत सारी ज़िंदगियों को बरकत देना, तब्दील करना, इरादों को बदलना, ख्यालों को बदलना, मनसूबों को चेंज करना, ताकि वो तुझे जान सकें और तेरे नाम को पहचान सकें। आए खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र हो। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नासरी, मैं तेरा खादिम होते हुए अपने मुल्क को, मुल्क के हाकिमों को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ। एक एक ज़िंदगी को बहाल कर बरकत दे। मेरे मुल्क की कबीना के साथ रहना, मेरे मुल्क के अदारों के साथ रहना, मेरे मुल्क के अदलिया के साथ रहना, पाक फौज के साथ रहना, पाक फौज की रहनुमाई करना। तमाम अदारों पर तेरा कंट्रोल चाहता हूँ। वापस मानी अपनी पात्र को पीट, अपने जख्मी हाथ को बढ़ा, शरीरों के मुँह बंद कर, गंदियाँ तस्वीरों के मुँह बंद कर, शैतान की तुक्तों के मुँह बंद कर। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्रगुजार हूँ, बड़ी बरकत दे। मेरी दुआ को सुन कबूल कर। यीशु नासरी तेरे हसूर बढ़ूँ, तेरे नाम को ऊँचा करूँ, अगुवाई दूँ। आए खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे। मेरी दुआ को सुन कबूल कर। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्रगुजार हूँ। हालेलुया। वापस मानी मैं उन बीमारों को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ जो तरह तरह की बीमारियों में परेशान हैं। उनकी सारी मुसीबत, सारी परेशानी, सारे दुख और मुसीबत तेरे नाम के वसीला जाए, वो रहाई और शिफा पाकर तेरे नाम को जला दें। खुदावंद उनकी रहनुमाई करना,
बाप आसमानी जिन बीमारों को डॉक्टरों ने जवाब दे दिया तुम्हें जवाब नहीं देता बल्कि शिफा देता है। बाप आसमानी मैं उन बेटियों को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ जिन बेटियों की घर औलाद नहीं उनको औलाद जैसी मीरास दे ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर खुशी के ऊंचे दिन देखें और तेरी शुक्रगुजारी करें, वो जोड़े तुझे आकर सजदा करें। बाप आसमानी तो अपना हाथ बढ़ाना और बरकत देना, तमाम कमजोरियों पर गालिब आने वाले रूह बख्श देना। आज की सारी मोहब्बत के लिए, सारी मीटिंग के लिए, सारी हिफाजत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। बड़ी बरकत दे, दुआ को कबूल कर, मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावन की सिखाई हुई दुआ में शरीक को आए हमारे बाप को जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात से आए, तेरी मर्जी जाता है आसमान पर पूरे होते ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज से में दे, जिस तरह हम अपनी कसूरवारों को माफ़ करते हैं तुम्हारे कसूर में माफ़ कर, हमें आज़माइश में न ला, बुराई से बचा, तेरे बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह की रफ़ाक़त से लेकर तमाम सालिशे के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़िर जमात और मुक़स्सिम लोगों के साथ होते रहे।